अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ सामियात, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बेइंतहा शुक्र एहसान है कि हम जो है ज़िलहज जैसे मुबारक महीने में पहुंच चुके हैं। और इस अशरे के यानी अशर ज़िलहज के जो दिन हैं वो बहुत तेज़ी से गुज़र रहे हैं। मुझे उम्मीद है और अल्लाह से दुआ है कि हम जो भी छोटी मोटी कोशिश इस अशरे में कर रहे हैं, इन दिनों में जो भी इबादतें हम कर रहे हैं टूटी फूटी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको कबूल करे। इनका जो अजर है अल्लाह ताला खूब बढ़ा चढ़ा कर हमें दुनिया में भी दे और आखिरत में भी दे। इस अशरे की अहमियत और फ़जीलत के बारे में हम पहले ही जान चुके हैं, वीडियोस ऑलरेडी मौजूद हैं मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। और अब हमने इस महीने को ख़ास करके इन अशरे के इन 10 दिनों की जो फ़जीलत है जब हमने समझ ली है तो इन दिनों का फ़ायदा उठाने के लिए भी हमने भरपूर कोशिश की है और अभी भी कर रहे हैं, क्योंकि अभी भी कई दिन बाकी हैं अशर ज़िलहज के। चलिए आज हम समझते हैं कि 9 ज़िलहज यानी कि जो यौम अरफा का दिन है उसकी अहमियत पर भी वीडियो आ चुकी है ऑलरेडी कि उसकी क्या अहमियत है, क्या फ़जीलत है यौम अरफा की। अब सवाल ये उठता है कि जब ये दिन यौम अरफा का दिन इतना इम्पॉर्टेंट है तो इस दिन हमें क्या करना चाहिए, इस दिन में करने वाले अमाल कौन से हैं। तो इससे पहले की वीडियो में भी मैं बता चुकी हूँ कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमें करनी है इस दिन वो है अरफा के दिन का रोज़ा। तो अरफा के दिन का रोज़ा बहुत ज़रूरी है और इसकी बहुत अहमियत है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह से गुमान है कि जो भी इस दिन का रोज़ा रखेगा यानी कि 9 ज़िलहज का, तो अल्लाह ताला उसका 1 साल कबल और 1 साल बाद के गुनाहों को मिटा देगा। तो देखिए कितना बड़ा ऑफ़र है हमारे लिए। हमने कितने गुनाह किए होंगे जाने अनजाने में, और कितने सारे गुनाह जो हैं हमने आने वाले साल में भी करने होंगे, हमने पिछले साल भी कर लिए हैं। तो ये तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ करेगा अगर हमने इस दिन का रोज़ा रखा है पूरे खुलूस के साथ। तो अज़ीज़ सामियात, अब मैंने पहले भी बताया था कि आप अपने कैलेंडर में इस दिन को मार्क कर लें, अलार्म सेट कर लें और यकीनन जो है पूरी तरह से कोशिश करें। मैं तो कहूँगी बल्कि आप इसको ज़रूर रखें, इस रोज़े को। इसको नफिल रोज़ा तो है ही, लेकिन उसकी अहमियत को समझकर उसको जो है बहुत ज़्यादा आप जो है इम्पोर्टेंस दें और ख़ुद भी रोज़ा रखें, अपने घर वालों को भी रोज़ा रखवाएं, बच्चों को भी इनक्रेज करें कि वो रोज़ा रखें। अब सवाल ये उठता है कि रोज़ा हमने रख लिया, हम और क्या करेंगे। तो पिछली वीडियो में मैंने ये भी आपको बताया था कि रोज़ा रखने के साथ साथ हमें कसरत से इस्तिग़फ़ार करना है, ज़िक्र करना है और जो है बहुत बहुत ज़्यादा जो है जहन्नुम से आज़ादी की दुआएं मांगनी है, क्योंकि ये वो दिन है जब अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा जहन्नुम से लोगों को आज़ाद करता है। तो हमें जो है कसरत से इस्तिग़फ़ार करना है, गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगनी है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि एक ऐसा ज़िक्र है जो सुन्नत से साबित है, जो हदीस में है, सही हदीस में है कि एक ज़िक्र जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे अफजल ज़िक्र जो अरफा के दिन है वो है ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तो ये बहुत बेहतरीन ज़िक्र है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दुआ जो है यौम अरफा की अफजल दुआ है और इसको जो है हमें पढ़ना चाहिए और ये सही हदीस से साबित है। तो ये दुआ भी है, ज़िक्र भी है एक तरह से। इसमें हम अल्लाह की पाकी बयान कर रहे हैं, उसके यकता होने का, उसके माबूद होने का डिक्लेरेशन कर रहे हैं और हम ये साथ ही ये इकरार भी कर रहे हैं कि अल्लाह के सिवा जो है तमाम तारीफ़ें, तमाम मुल्कियत जो है अल्लाह के लिए है और अल्लाह के सिवा हम किसी के आगे जो है सर नहीं झुकाते, किसी को अपना माबूद नहीं मानते और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। जो जितनी भी बादशाहत है, जितनी भी ताकत है पूरी दुनिया में, वो अल्लाह ही की है। आज हम जो है अमेरिका को, रशिया को सुपर पावर मानते हैं, लेकिन वो भी जो है अल्लाह के सामने बेबस है। आप देख लीजिए कई सारे ऐसे इंसिडेंट होते हैं। रिसेंटली हुआ था कि आग लग गई थी अमेरिका के किसी शहर में, तो उन लोगों को जो है वो कंट्रोल नहीं कर पाए उस आग को और काफ़ी $मिलियन का जो है उन्हें नुकसान पहुंचा है। तो ये कुदरती मशाहिदे जो अल्लाह ताला करवाता है, ये तरह तरह के जो इंसिडेंट्स होते हैं, इससे इंसान अपने आप की बेबसी को, अपने आप को कमज़ोर समझने के लिए जो है अल्लाह ताला उसको यह एहसास दिलाने के लिए जो है ये सब करवाता है, ताकि इंसान अपने घमंड और गुरूर में ना रहे कि सब कुछ उसी का है और वही सबका मालिक है। कोई भी कितना भी ताकतवर बादशाह क्यों ना हो, फ़िरौन जैसा बादशाह भी जो है मर गया। कोई बादशाह ऐसा नहीं जो कभी हमेशा से था और हमेशा ज़िंदा रहेगा सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। सारी बादशाह, सारी मिल्कियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। वो ना सोता है, ना जागता है, ना उसे ऊँग आती है, ना वो जीता है, ना वो मरता है।
تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے کہ اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، اللہ کے برابر کا کوئی نہیں ہے، اور ساری حمد اور ساری جو تعریف ہے وہ اللہ کے لیے ہے۔ ہم جتنی بھی تعریف کرنا چاہیں، جو بھی حمد بیان کرنا چاہیں، سوائے اللہ کے وہ کسی اور کو زیبا نہیں دیتی، کیونکہ اللہ کے جیسا کوئی نہیں، نہ اس کا کوئی ہمسر ہے۔ تو یہ جو دعا ہے یہ اللہ کی بڑائی اور کبریائی بیان کرتی ہے، یہ ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو بیان کرتا ہے۔ اور جب حاجی عرفات کے میدان میں اس دعا کو زور زور سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، اس ذکر کو اپنی زبان سے ادا کر رہے ہوتے ہیں، تو شیطان وہاں سے روتا پیٹتا بھاگتا ہے، کیونکہ اس کو یہ بالکل منظور نہیں کہ لوگ جو ہے اللہ کے قریب ہوں اور اللہ کی پاکی اور کبریائی اور بڑائی کو بیان کریں۔ شیطان نے گھمنڈ کیا تھا، غرور کیا تھا، تکبر کیا تھا، اس لیے اللہ نے اس کو جنت سے نکال پھینکا، اور آج ہم یہاں عرفات کے دن جو ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی کبریائی کو، بڑائی کو، بزرگی کو بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ تو عزیز سامعات، بے شک ہم حج کے لیے نہیں گئے ہیں، ہم اپنے گھروں میں ہیں، لیکن ہم جو ہے یہاں رہ کر بھی اللہ کی بڑائی کو بیان کر سکتے ہیں۔ ہمارے گھریلو کام ہوتے ہیں، گھریلو ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ہی جو ہے ہم یہ ذکر جو ہے کثرت سے ادا کرتے رہیں۔ یہ مجھے یقیناً مجھے امید ہے کہ یہ آپ سب کو ذکر یاد ہوگا۔ اگر نہیں یاد ہے تو آپ اس کا پرنٹ نکال لیجئے، پرنٹ نکال کر جو ہے ہر روم میں اس کو چپکا دیجئے۔ عرفات کے دن جس کی بھی نظر اس پیج پہ پڑے گی، اس پرنٹ پہ پڑے گی، تو ضرور جو ہے وہ اس دعا کو ادا کریں گے، اس ذکر کو اپنے لبوں پر لے کر آئیں گے، اور اس کا آپ کو اجر و ثواب ملے گا۔ آپ کا زیادہ وقت کچن میں گزرتا ہوگا تو آپ وہاں پر بھی اس کو چپکا دیجئے، تاکہ آپ اس کو بار بار دیکھیں اور بار بار پڑھیں۔ تو عرفات کے دن کو جو ہے ہلکے میں مت لیجئے، یہ بہت ضروری، بہت امپورٹنٹ، بہت اہمیت اور فضیلت والا دن ہے۔ یہ وہ دن ہے جو سال کے پورے دنوں میں سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے۔ ان 10 دنوں کی اہمیت کی ہم نے آلریڈی اس کی جو ہے ویڈیو دیکھ لی ہے، تو اس کو ہاتھ سے ضائع ہونے مت دیجئے، اس کو ہاتھ سے جانے مت دیجئے، اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیے۔ عرفات کا دن بس 2 دن میں آنے والا ہے، اور اس دن کے جو کرنے والے اعمال ہیں ان کی پہلے سے ہی پلاننگ کر لیجئے۔ روزہ تو بالکل مت چھوڑیے، اور کثرت سے جو ہے دعا کیجئے، استغفار کیجئے، اور یہ اس ذکر کو جو ہے خاص طور سے پڑھیے، کیونکہ یہ حدیث سے، سنت سے ثابت ہے، تو ہمیں یہ بالکل نہیں چھوڑنا ہے، اور کثرت سے جو ہے اس کو زبان سے ادا کرتے رہنا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کے اعمال کو قبول کرے۔ ہم نے جو بھی محنت کی ہے اس عشرے میں، جتنی بھی کوششیں کی ہیں، جو بھی عبادتیں کی ہیں، اللہ ان کا بڑا چڑھا کر اجر ہمیں نصیب کرے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اس میں جو کمی پیشی ہو گئی اللہ اسے معاف کرے۔ آپ تمام سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک کیا کریں، اس سے ہمیں انکریجمنٹ ملتا ہے، اور ان ویڈیوز کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ یہ نہیں بھولیں کہ جب آپ خیر کی بات، نیکی کی بات دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اور دوسرے آپ کی وجہ سے اس نیکی پر عمل کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کو بھی اس عمل کا اجر دے گا، اور آپ کو بھی دے گا کہ آپ کی وجہ سے اس نے وہ عمل شروع کیا، اس لیے اس کا پورا پورا اجر آپ کو بھی دیا جائے گا۔ تو سوچئے کتنی بڑی بات ہے، کتنا ٹائم ہی لگتا ہے شیئر کرنے کے لیے، ویڈیو کو 1 سیکنڈ لگتا ہے، اور اس 1 سیکنڈ سے ہم کتنی نیکیاں کما سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی بن سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر کسی نے ہماری وجہ سے نیکی کا کوئی عمل کر لیا، تو ہمارے مرنے کے بعد بھی جو ہے ہمیں اس کا اجر ملتا رہے گا، قبر میں وہ ہمارے لیے جو ہے نور کا باعث ہوگا، کہ جو کچھ بھی ہم پیچھے علم چھوڑ کر گئے ہیں، جو کچھ ہم نے دین کی خیر کی باتیں دوسروں تک پہنچائی ہے اور انہوں نے اس پر عمل کیا، تو وہ جو اجر ہے ہمیں قبر میں بھی ملتا رہے گا۔ اللہ سے پھر دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عرفات کے دن کا بہت فائدہ اٹھانے والا بنائے، اور اللہ تعالی اس دن کی رحمتیں، فضیلتیں، برکتیں ہم پر، ہمارے گھر والوں پر نازل کرے، اور اللہ رب العزت ہم تمام سے قبول کرے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔